ये तारीख का एक अजीब तंज है कि जब भी किसी एथियस्ट ने कुरान करीम की किसी आयत का साइंसी गलती यानी साइंटिफिक एरर कहकर मजाक उड़ाया, वक्त गुजरने के साथ मॉडर्न साइंस ने उसी आयत को एक ऐसा साइंसी मोज़ा, एक ऐसा साइंटिफिक मिरेकल साबित कर दिया जिसने बड़े बड़े साइंसदानों के होश उड़ा दिए। और आज की इस वीडियो में हम बिल्कुल यही देखने वाले हैं। एथियस्ट और क्रिटिक्स अक्सर ये दावा करते हैं कि कुरान करीम में साइंसी गलतियां मौजूद हैं। वो बड़ी खुद एतमादी से ज़मीन की साख्त और इंसानी पैदाइश यानी एम्ब्रियोलॉजी से मुतालिक कुरानी आयात को पेश करते हैं और कहते हैं कि 1400 साल पुरानी किताब मॉडर्न साइंस से कैसे मैच कर सकती है। लेकिन जब हम इनके खोखले दावों को साइड पर रखकर असल हकायक, हार्ड डेटा की बात करते हैं, चाहे वो ज़मीन के मेंटल की फिज़िक्स हो या एम्ब्रियोलॉजी की माइक्रोस्कोपिक रियलिटी, तो जिसे ये लोग गलती कहते हैं वो दरअसल एक ऐसा साइंसी मोर्जा साबित होता है जिसने दुनिया के बड़े बड़े साइंसदानों को हैरान कर दिया है। इससे पहले कि हम साइंस की बात करें, ज़रा एक एथियस्ट का ये दावा सुन लें। पहाड़ के बनने का प्रोसेस है कायनात में। अल्लाह ताला कहता है हमने पहाड़ ऊपर से ठोके हैं मीखों की तरह। सिर्फ इसी बात पे अल्लाह है, खुदा है, नहीं है, उसको छोड़ दें। कुरान के अंदर जो गलतियां हैं, पहाड़ हमने ऊपर से ठोके हैं। 4 सतहों में बच्चे पैदा होते हैं एम्ब्रियोलॉजी का, जो हड्डियां पहले हड्डियां बनती है, उसके ऊपर फिर गोश्त आता है। ऐसा कोई भी नहीं होता, हड्डियां और गोश्त साइमल्टेनियसली बन रहे होते हैं। आइए इस एथियस्ट के दो बड़े दावों का पोस्टमार्टम करते हैं। पहला, पहाड़ों का जियोलॉजिकल फंक्शन, और दूसरा, इंसानी जिस्म की एम्ब्रियोलॉजिकल डेवलपमेंट। हम मुकम्मल एकेडमिक रेफरेंसेस के साथ देखेंगे कि असल में मॉडर्न साइंस से कौन दूर है। आइए पहले एतराज़ से आगाज़ करते हैं। ये एथियस्ट मजाक उड़ाता है कि कुरान करीम ने पहाड़ों को अवताद यानी पेग्स यानी मेखे कहा है और इन्हें ज़मीन में गाड़ने की बात की है। ये एथियस्ट दरअसल अपनी लाइल्मी में कुरान करीम की दो मुख्तलिफ सूरतों का मजाक उड़ाने की कोशिश कर रहा है। पहला वाला सूरह नबा यानी चैप्टर 78 की वर्स 7 का है, जहां अल्लाह ताला फरमाते हैं वल जिबाला औतादा, और क्या हमने पहाड़ों को मेखे नहीं बनाया। और दूसरा वाला सूरह नाज़ियात यानी चैप्टर 79 वर्स 32 का है, जहां फरमाया गया वल जिबाला अरसाहा, और पहाड़ों को इसने मजबूती से गाड़ दिया। वो बड़ी खुद एहतमादी से इन आयत को साइंसी गलती यानी साइंटिफिक एरर कह रहा है, लेकिन हकीकत में ये एक बहुत बड़ा साइंसी मोज़ा है। इससे पहले कि हम इसकी बात पर यकीन करें, इस अजीम साइंसी मोज़े, साइंटिफिक मिरेकल को समझने के लिए आपको ये जानना होगा कि हमारे पैरों के नीचे असल में क्या है। हम पत्थर के किसी ऐसे ठोस गोले पर नहीं खड़े जो नीचे मरकज़ यानी कोर तक सिर्फ पत्थर ही पत्थर हो। हकीकत में ज़मीन की सतह से इसके मरकज़ का फासला तकरीबन 6371 किलोमीटर है, लेकिन ज़मीन की जो सबसे ऊपर वाली सतह है, जिस पर हमारे शहर, मुल्क और समंदर मौजूद है, जिसे हम लिथोस्फीयर या क्रस्ट कहते हैं, वो हैरतअंगेज़ तौर पर बहुत पतली है। खुश्की पर इसकी मोटाई बमुश्किल 30 से 70 किलोमीटर के दरमियान होती है। अगर हम पूरी ज़मीन को एक सेब मान लें तो ये क्रस्ट सिर्फ इसके छिलके के बराबर है। और इस पतले छिलके के फ़ौरन बाद नीचे क्या है? इसके नीचे तकरीबन 2900 किलोमीटर गहरी एक तह, एक लेयर है, जिसे मेंटल कहते हैं, जिसका ऊपरी हिस्सा एस्थिनोस्फेयर कहलाता है। इसकी कोई ठोस ज़मीन नहीं है, बल्कि दहकता हुआ, पिघला हुआ माया, सेमी फ्लूइड और इंतहाई दबाव प्रेशर में उबलता हुआ लावा, मैग्मा है। चूँकि हमारी ज़मीन की ये पतली क्रस्ट इस हज़ारों किलोमीटर गहरे पिघले हुए लावे पर तैर रही है, इसलिए नेचुरली बहुत अनस्टेबल है। तसव्वुर करें कि एक बहुत बड़ा बहरी जहाज़ समंदर में तैर रहा है। अगर इस जहाज़ का निचला हिस्सा बिल्कुल फ्लैट हो तो समंदर की लहरें और हवा वो जहाज़ डगमगा देगी और उलट जाएगा। इस जहाज़ को डगमगाने से बचाने के लिए इंजीनियर इसके नीचे एक बहुत गहरा और भारी धात का हिस्सा लगाते हैं, जिसे कील कहा जाता है। ये कील पानी के अंदर गहराई तक जाता है और बिल्कुल एक मेख, एक पैक की तरह काम करता है, जो पानी के अंदर ही जहाज़ को एक एंकर फराम करता है, इसे मुस्तहकम और स्टेबलाइज करता है। ज़मीन की टेक्टोनिक प्लेट्स भी लावे के समंदर पर तैरते हुए ऐसे जहाज़ हैं, और पहाड़ इन प्लेट्स के नीचे मौजूद वो बारीक कील या मेखे या पैग्स हैं जो गहराई तक जाकर इसकी तैरती हुई ज़मीन को डगमगाने और उलटने से बचाते हैं। बिल्कुल यही काम पहाड़ करते हैं। मॉडर्न जियोलॉजी ने 19वीं सदी के आखिर में
आइसोस्टेसी का प्रिंसिपल दरियाफ्त किया, हमें पता चला कि पहाड़ महज ज़मीन की सतह पर रखे हुए पत्थर नहीं हैं। जिस तरह एक देव हैकल बहरी जहाज़ को समंदर में उलटने और डगमगाने से बचाने के लिए उसके पैंदे में गहराई तक एक बारीक कील लगाया जाता है जो माया के अंदर ही एक मेख पैक का काम करता है, बिल्कुल इसी तरह पहाड़ के असल और सबसे बड़ा हिस्सा ज़मीन के अंदर गड़ा होता है। अगर हम मुस्तनिद साइंसी हवालों यानी ऑथेंटिक साइंटिफिक रेफरेंसेस की बात करें तो दुनिया की मशहूर तरीन जियोलॉजी टेक्स्ट बुक अर्थ के मुसन्निफ डॉक्टर फ्रैंक ने, जो नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेस के सदर और अमरीकी सदर के साइंसी मुशीर भी रहे हैं, अपनी किताब में वाज़ेह तौर पर साबित किया है कि पहाड़ महज ज़मीन के ऊपर रखे हुए पत्थर नहीं हैं। वो डायग्राम्स के ज़रिए दिखाते हैं कि पहाड़ों की जड़ें यानी उनकी रूट्स ज़मीन के अंदर गहराई तक धसी हुई है जो क्रस्ट को मुस्तहकम यानी स्टेबलाइज करती हैं। अगर कोई पहाड़ ज़मीन के ऊपर 1 मील ऊंचा है तो उसकी जड़ें नीचे मेंटल में कई गुना ज़्यादा गहराई तक गड़ी होती हैं। मिसाल के तौर पर जर्नल ऑफ जियोलॉजी लाइफ साइंसेस की रिसर्च के मुताबिक हिमालय के पहाड़ जिनमें माउंट एवरेस्ट शामिल है उसकी जड़ें 250 किलोमीटर यानी 155 मील से ज़्यादा गहराई तक मेंटल में धसी हुई है। और बात सिर्फ यहाँ ख़त्म नहीं होती। 2019 में NBC न्यूज़ ने एक तहलका खेज दरियाफ्त शाये किया। यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया यानी यूनिवर्सिटी ऑफ बर्कले की मशहूर साइंसदान डॉक्टर बारबरा ने जलजलों की लहरों यानी सेस्मिक वेव्स का इस्तेमाल करते हुए ज़मीन के अंदरूनी हिस्सों का बिल्कुल वैसे ही स्कैन किया जैसे डॉक्टर्स अल्ट्रासाउंड करते हैं। उन्होंने हैरत अंगेज़ तौर पर दरियाफ्त किया कि ज़मीन की सतह से 400 मील तकरीबन 640 किलोमीटर नीचे देव हैकल पहाड़ी सिलसिले मौजूद हैं जिनकी चोटियाँ माउंट एवरेस्ट से भी ज़्यादा ऊंची हैं। ये ज़ेर ज़मीन पहाड़ लावे की सतह के बहाव को कंट्रोल करते हैं और ज़मीन की टेक्टोनिक प्लेट्स को काबू में रखकर एक ज़बरदस्त इस्तेहकाम स्टेबिलिटी फराम करते हैं। इस डिजिटल दौर में किसी के लिए भी कैमरे के साथ सामने बैठकर बग़ैर किसी ठोस रिसर्च या ऑथेंटिक डेटा के कुरान करीम पर तनकीद करना बहुत आसान है। ये नाम निहाद एथियस्ट सती मुतालिया करते हैं, सियाक व सबाक को इग्नोर करते हैं और बड़े बड़े दावे करते हैं। लेकिन जब आप तासुब को साइड पर रखकर हकीकत में गहराई में जाते हैं, जब आप वाकई स्टडी और रिसर्च करते हैं तो आप पर ये हैरत अंगेज़ राज खुलता है कि जिसे ये लोग अपनी कमिल्मी में गलती समझकर मजाक उड़ा रहे हैं वो दरअसल कुरान करीम का एक अजीम व शान साइंसी मौजज़ा है। यही वजह है कि कुरान करीम अंधे तकलीद की अकीदे की बजाय बार बार इंसान को गौर व फिक्र डीप रिफ्लेक्शन की दावत देता है। कुरान करीम बार बार पूछता है अफला यतफक्करून, क्या तुम गौर नहीं करते? और तारीख़ गवाह है कि जिसने भी हक़ की तलाश में इन दावों पर गौर व फिक्र किया वो हैरान रह गया। इसकी सबसे मुस्तनिद और ताकतवर मिसाल जर्मनी के नामवर जियोलॉजिस्ट डॉक्टर एल्फ्रेड क्रोनर है। वो गुटनबर्ग यूनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट ऑफ जियो साइंसेस के चेयरमैन रहे और इनका शुमार दुनिया के चोटी के जियोलॉजिस्ट में होता है। जब डॉक्टर क्रोनर के सामने ज़मीन की साख्त, पहाड़ों के फंक्शन और कायनात के हवाले से कुरानी आयात रखी गई और इन पर साइंसी बहस की गई तो उन्होंने कैमरे के सामने जो तारीख़ी अल्फाज कहे वो आज भी रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। उन्होंने एतराफ़ किया, उन्होंने कहा, ये सोचते हुए कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ किस दौर से था, मेरे नज़दीक ये बिल्कुल नामुमकिन है कि उन्हें कायनात और ज़मीन की इब्तिदा जैसी चीज़ों का इल्म हो सकता है, क्योंकि साइंसदानों ने ये हक़ाइक़ पिछले चंद सालों में इंतहाई पेचीदा और जदीद टेक्नोलॉजिकल मेथड्स के ज़रिए दरियाफ्त किए हैं। वो कहते हैं कोई ऐसा शख्स जिसे 1400 साल पहले न्यूक्लियर फिज़िक्स का इल्म नहीं था वो अपने जहन से ये दावे नहीं कर सकता था कि ज़मीन और आसमान की इब्तिदा एक ही थी। आप कुरान में ज़मीन की साख्त और साइंस से मुतालिक बयान करदा हक़ाइक़ को जमा करें तो आप पर वाज़ेह हो जाएगा कि ये सच हैं और आज के साइंसी तरीक़ों से इनकी तस्दीक की जा सकती है। 1400 साल पहले कुरान में जो साइंसी दावे किए गए हैं और इस वक्त साबित नहीं किए जा सकते थे, आज की मॉडर्न साइंस इस पोजीशन में है कि वो इन तमाम बातों को सच साबित कर रही है। ये उन्होंने कहा। ज़रा सोचिए, ये अल्फाज किसी आम इंसान के नहीं बल्कि एक ऐसे आलमी साइंसदान के हैं जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी ज़मीन की तहों यानी अर्थ क्रस्ट का मुतालिया करने में गुजार दी। जब दुनिया के टॉप लेवल के माहिर अर्जियात यानी जियोलॉजिस्ट
قرآن کی سائنسی پرفیکشن کو تسلیم کر رہے ہیں، تو پھر ہم کس بنیاد پر ایسے انٹرنیٹ ایتھیسٹ کی باتوں پر یقین کریں جنہوں نے کبھی کسی لیبارٹری یا ریسرچ سینٹر کا دروازہ تک نہیں دیکھا؟ اب ہم اس ایتھیسٹ کے دوسرے بڑے دعوے کی طرف آتے ہیں۔ اس نے بڑی خود اعتمادی سے کہا کہ ایمبریولوجی کہتی ہے کہ ہڈیاں اور گوشت بیک وقت یعنی سائملٹینیسلی بنتے ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا کہ ہڈیاں پہلے بنے اور گوشت بعد میں بنے، اس لیے قرآن کی یہ ترتیب غلط ہے۔ یہی سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انٹرنیٹ سے آدھی ادھوری سائنس پڑھنے کا کیا نقصان ہوتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ ماڈرن ایمبریولوجی دراصل کیا کہتی ہے، لیکن اس سے پہلے ذرا سورہ مومنین یعنی چیپٹر 23 ورس 14 میں بیان کی گئی جو 4 بایولوجیکل ترتیب ہیں اسے دیکھتے ہیں۔ پہلا علقہ یعنی جمے ہوئے خون یا جونک کی طرح چپکنے والی چیز، دوسرا مدغہ چبایا ہوا گوشت چیوٹ سبٹینس، تیسرا عظام ہڈیاں بننا، اور فورتھ لحم یعنی ہڈیوں پر گوشت چڑھنا، ہڈیوں کے بعد گوشت آیا۔ ماڈرن ایمبریولوجی اس ترتیب کی 100% تصدیق کرتی ہے۔ سطحی مطالعہ کرنے والے جس بات سے کنفیوز ہوتے ہیں وہ یہ ہے کہ انسانی جسم میں ہڈی اور پٹھے یعنی مسلز دونوں واقعی ایک ہی ابتدائی ٹیشو لیئر سے بنتے ہیں جسے میزوڈرم کہتے ہیں، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ دونوں چیزیں ایک ہی وقت میں نہیں بن جاتی۔ قدرت نے ان کی ڈیولپمنٹ کا ایک انتہائی سخت اور مخصوص ٹائمڈ آرڈر یعنی اسٹرکٹ ٹائم آرڈر رکھا ہوا ہے۔ آئیے اسے تفصیل سے سمجھتے ہیں۔ جب ہم رحم مادر میں انسانی جسم کی ابتدا یعنی ڈیولپمنٹ کو دیکھتے ہیں تو یہ سچ ہے کہ ہڈی اور پٹھے یعنی مسلز دونوں ایک ہی ابتدائی ٹیشو لیئر سے جنم لیتے ہیں، جیسے میں نے کہا میزوڈرم کہتے ہیں۔ سطحی مطالعہ کرنے والے ناقدین اس بات سے کنفیوز ہو کر نتیجہ نکال لیتے ہیں کہ شاید یہ دونوں ایک ساتھ ہی بننا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ ان کی ڈیولپمنٹ بیک وقت نہیں ہوتی، بلکہ قدرت نے ان کا ایک انتہائی سخت اور مخصوص ٹائم آرڈر رکھا ہوا ہے، ایک خاص آرڈر میں ہوتا ہے۔ اسے ایک سادہ سی مثال سے سمجھے۔ جب آپ کوئی بڑی عمارت بناتے ہیں تو یہ ناممکن ہے کہ آپ لوہے کا فریم یعنی ڈھانچہ اور سیمنٹ کی دیواریں ایک ہی وقت میں ہوا میں کھڑی کر دیں۔ آپ کو لازماً پہلے فریم ورک یا ڈھانچہ بنانا ہوتا ہے اور پھر اس پر پلستر یا دیواریں یعنی گوشت کا غلاف چڑھایا جاتا ہے۔ ماں کے پیٹ میں فیٹس کی ڈیولپمنٹ کے دوران بھی بالکل یہی ہوتا ہے۔ شروع کے ہفتوں میں ٹیشوز کے چھوٹے چھوٹے بلاکس بنتے ہیں جنہیں سومائٹس کہتے ہیں۔ ان سومائٹس کا ایک مخصوص حصہ جسے اسکلیروٹوم کہا جاتا ہے وہ سب سے پہلے ڈیولپ ہوتا ہے۔ یہ سیلز حرکت کر کے جسم کا ایک نرم ڈھانچہ کارٹیلیج ٹیمپلیٹ بناتے ہیں۔ یاد رکھیں اس وقت تک گوشت یا مسلز کا نام و نشان نہیں ہوتا، یہ ابھی سخت ہڈی نہیں ہوتی بلکہ ہڈی کا یعنی ایک نرم قسم کی ہڈی ہوتی ہے۔ جب یہ ہڈیوں کا بنیادی فریم ورک اپنی جگہ لے لیتا ہے صرف اور صرف تبھی ایک اور ٹیشو جسے مایوٹوم یعنی پریمیٹیو مسل سیلز کہتے ہیں ایکٹیویٹ ہوتا ہے۔ یہ مسل سیلز حرکت کرتے ہیں اور اس پہلے سے موجود نرم ہڈی کے ڈھانچے کے گرد لپیٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ بایولوجی کی زبان میں یہ مسلز واقعی نرم ہڈیوں کو پہنائے جاتے ہیں۔ اس پورے پروسیس کے بعد ایک تیسرا مرحلہ شروع ہوتا ہے جسے اوسیفیکیشن کہتے ہیں، جس میں خون کی نالیاں کیلشیم لا کر اس نرم کارٹیلیج ڈھانچے کو ایک مکمل اور سخت ہڈی میں تبدیل کرتی ہے۔ لیکن ہڈی کی بنیاد اور فریم گوشت کے بننے سے پہلے ہی کھڑا ہو چکا ہوتا ہے۔ اب ذرا 1400 سال پہلے نازل ہونے والے قرآن کریم کے الفاظ پر غور کریں جو کہتے ہیں پھر ہم نے اس مدغہ کو ہڈیاں بنایا، پھر ہڈیوں پر گوشت چڑھایا۔ قرآن کریم نے کتنی خوبصورتی اور باریکی سے پہلے ہڈیوں کا فریم بننے، عظام اور پھر اس پر گوشت کے چڑھانے کی بالکل پرفیکٹ بایولوجیکل ترتیب بیان کی۔ جو بات آج ایک ایتھیسٹ کو غلطی لگ رہی ہے دراصل اسے خود ماڈرن مائکروسکوپک سائنس کی سمجھ ہی نہیں ہے۔ وہ جس چیز کو غلطی کہہ رہا ہے ایمبریولوجی کی دنیا میں وہ انسانی پیدائش کا ایک مسلمہ سائنسی قانون ہے، ایک اسٹیبلش سائنٹیفک لا ہے۔ جب علم سے پیدل لوگ قرآن کریم پڑھتے ہیں تو انہیں اس میں غلطیاں نظر آتی ہیں، لیکن جب ماڈرن سائنس کے بانی پائنیئرز اسے پڑھتے ہیں تو انہیں اس میں خدا کی نشانیاں نظر آتی ہے۔ آئیے اصل ایکسپرٹس کی بات سنتے ہیں، ڈاکٹر کیتھ ایلمور، جنہیں فادر آف ماڈرن ایمبریولوجی کہا جاتا ہے۔ جب ان کے سامنے
یہ قرآنی آیات رکھی گئیں تو انہوں نے انہیں غلطی نہیں کہا، وہ ان کی ایکوریسی دیکھ کر اتنے دنگ رہ گئے کہ انہوں نے اپنی دنیا بھر میں پڑھائی جانے والی میڈیکل ٹیکسٹ بک دا ڈیولپنگ ہیومن کے اسپیشل ایڈیشن میں قرآن کریم کی ان سٹیجز کو شامل کیا۔ انہوں نے واضح طور پر کہا کہ یہ علم 1400 سال پہلے کسی انسان کو معلوم ہونا ناممکن تھا۔ امریکہ میں اناٹمی کے سب سے بڑے ماہرین میں سے ایک ڈاکٹر ای مارشل جانسن شروع میں ماننے کو تیار ہی نہیں تھے کہ 7ویں صدی کی کسی کتاب میں مائکروسکوپک سائنس ہو سکتی ہے، لیکن جب انہوں نے اس ترتیب کا مطالعہ کیا تو تسلیم کیا کہ قرآن کریم وہ باریکیاں بیان کر رہا ہے جو صرف ایک جدید مائکروسکوپ سے نظر آ سکتی ہیں۔ انہوں نے نتیجہ نکالا اس کے پیچھے ڈیوائن انٹرونشن ہے، غیبی مداخلت ہے، اس کے سوا اور کوئی وجہ ہو ہی نہیں سکتی۔ اور پھر ڈاکٹر تیجاسن تو تائی لینڈ کے ڈپارٹمنٹ آف اناٹمی کے چیئرمین تھے، انہوں نے کئی مہینوں تک خاص طور پر اس مدغہ والے سٹیج کا مطالعہ کیا۔ 8ویں سعودی میڈیکل کانفرنس میں ڈاکٹر تیجاسن دنیا بھر کے سائنسدانوں کے سامنے کھڑے ہوئے۔ انہوں نے برملا اعتراف کیا کہ چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے، اس لیے مائکروسکوپک علم یقیناً خالق کی طرف سے ایک وحی ہے۔ اسی کانفرنس میں کیمروں کے سامنے انہوں نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے۔ تو اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ ایک طرف 1400 سال پرانی وہ کتاب جو زمین کی گہرائیوں میں موجود پہاڑوں کی جڑوں اور ماں کے پیٹ میں مائکروسکوپک لیول پر ہونے والی تبدیلیوں کو اتنی پرفیکشن کے ساتھ بیان کرتی ہے کہ آج کے ٹاپ جیولوجسٹ اور ایمبریولوجسٹ اس کے سامنے سر تسلیم خم کر دیتے ہیں، اور دوسری طرف انٹرنیٹ کے وہ ایتھیسٹ ناقدین جنہیں جیولوجی نہ آتی ہے، نہ ایمبریولوجی اور نہ ہی عربی زبان کی سمجھ ہے۔ لیکن اس ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے میرا ان تمام ایتھیسٹ اور اسلام پر تنقید کرنے والوں سے ایک سیدھا سا سوال ہے، ایک ایسا سوال جس کا جواب آج تک کوئی ایتھیسٹ نہیں دے سکا۔ اگر آپ کے بقول قرآن کریم خدا کا کلام نہیں ہے تو پھر مجھے صرف اتنا سمجھا دیں کہ 7ویں صدی کے عرب کے صحرا میں ایک ایسے انسان نے جس نے دنیا کے کسی استاد سے پڑھنا لکھنا نہیں سیکھا تھا، جس کے پاس نہ کوئی الٹرا ساؤنڈ تھا، نہ الیکٹرون مائکروسکوپ تھا اور نہ ہی زمین کے اندر جھانکنے والا کوئی سیسمک ایکوپمنٹ تھا، اس انسان نے انسانی جسم کے مائکروسکوپک سیل ڈیولپمنٹ کا پرفیکٹ سیکوینس اور زمین کے 1400 میل نیچے تیرتے ہوئے لاوے کو کنٹرول کرنے والے پہاڑوں کی جڑوں کا نقشہ اتنی 100% ایکوریسی کے ساتھ کیسے کھینچ دیا؟ کیا یہ ایک تکا تھا، ایک لکی گیس تھا؟ ریاضی اور پروبیبلٹی کے قوانین کے مطابق درجنوں پیچیدہ ترین سائنسی حقائق کا ایک ساتھ محض اتفاقاً درست ثابت ہونا ناممکن ہے، 0% چانس ہے۔ میرا آپ سے آخری سوال یہ ہے، جب جدید سائنس کے وہ بانی جنہوں نے ایمبریولوجی اور جیولوجی کی بنیادیں رکھی اور اپنی پوری زندگیاں لیبارٹریز میں گزار دی، وہ قرآن کی ان سائنسی آیات کو پڑھ کر حیران رہ جاتے ہیں اور اسے ڈیوائن ریویلیشن مانتے ہیں، تو آپ کسی سائنسی ڈگری، کسی ریسرچ اور کسی بنیاد پر اسے رد کر رہے ہیں؟ کیا آپ واقعی سائنس کی بنیاد پر قرآن کو رد کر رہے ہیں یا اپنے ایتھیزم کو بچانے کے لیے سائنس کو رد کر رہے ہیں؟ فیصلہ اب میں آپ پر چھوڑتا ہوں۔ اب اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں تاکہ یہ حقائق ان تمام لوگوں تک پہنچ سکے جن کے ذہنوں میں تھوڑے سے بھی شکوک و شبہات یعنی ڈاؤٹس موجود ہیں۔ میں ہوں ڈاکٹر محمد سفیان اور میں آپ کو دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی کی طرف مسلسل بلاتا رہوں گا۔ اس سفر میں میرے ساتھ جڑے رہیے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔